वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, जून से शुरू होने वाला तूफ़ानी बारिशों और जो सैलाब का सिलसिला है वो अब तक की अगर बात की जाए तो जो ऑफिशियल फिगर्स हैं 800 से ज़ायद लोग जो हैं वो इसका लुक़मा अजल बन चुके हैं और इस वक्त लाखों लोग जो हैं वो बेघर हैं। अनफॉर्चुनेटली ये जो फिगर्स हैं दे स्टैंड टू राइज बिकॉज अगले 24 से 48 घंटों में ये जो सिस्टम है ये सिंध की तरफ रुख करेगा और वहाँ पर मज़ीद तबाहकारियाँ जो हैं वो देखने में आएंगी। और इससे भी बड़ी जो मेरा ख्याल है लम्हा फ़िक्रिया हमारे लिए है वो ये है कि अगले साल के लिए जो फोरकास्ट है वो मानसून्स की जो फोरकास्ट है वो इस साल से कहा जा रहा है कि ज़्यादा सवेयर होंगी। लेकिन सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि विदाउट एड्रेसिंग द फंडामेंटल्स, विदाउट एड्रेसिंग द रूट कॉज इशूज़ जो यहाँ पर इन तबाहकारियों के पीछे जो रूट कॉज इशूज़ हैं, क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगले साल वही डिस्कशन जो आजकल आप टीवी पे देख रहे हैं या वही मनाजिर या वही तबाहकारियाँ जो आप देख रहे हैं वो अगले साल देखने में नहीं आएंगी? इस पर बात करेंगे अपने पैनलिस्ट के साथ। फौजिया जज़दानी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, आप पॉलिसी एडवाइजर हैं। साथ ही साथ वी हैव अ पैनल ऑफ सीनियर जर्नलिस्ट अतर काज़मी साहब में ज्वाइन कर रहे हैं और साथ ही साथ ज़मीर हैदर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। फौजिया साहिबा, आपसे शुरू करती हूँ। हम अगर जिस तरह मैंने अपने इब्तिदाई में कहा, अगर हम रूट कॉज इश्यूज जो हैं वो एड्रेस नहीं कर रहे, जिसमें डिफॉरेस्टेशन है, जिसमें आपका जो है वो जो ये तजावुजात का इशू है वो है, बड़े डैम्स आप नहीं बना सकते, वाटर रिजर्वायर्स तो हर जो है वो सूबा अपनी मर्जी से बना भी सकता है और बनाना चाहिए भी। इन सब चीज़ों को एड्रेस किए बगैर क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगले साल जब मैं और आप इस टीवी टॉक शो में बैठे होंगे तो हमारी स्क्रीन्स पे यही मनाजिर नहीं हमें देखने में नजर आ रहे होंगे जो आज हम देख रहे हैं? थैंक यू डॉक्टर साहब। देखिए डॉक्टर साहब, आपने जो बातें रेज की हैं ना वो बेसिकली गवर्नेंस के इश्यूज की तरफ आप इशारा कर रही हैं। और गवर्नेंस जो है ये कोई जादू की छड़ी तो नहीं है, हम बहुत ज्यादा इस लफ्ज को इस्तेमाल करते हैं। ये प्रोसेस और पॉलिसीज का एक की कंसिस्टेंसी की तरफ इशारा करता है कि हम कंसिस्टेंटली वो पॉलिसीज मौजूद हो, उन पर अमल दरामद हो और गवर्नेंस फेडरल से लोकल गवर्नमेंट तक रहता है और उनके ऊपर काम करने की जरूरत है। हम दूर नहीं जाते, गो के सन 2000 में और 2005 और उसके बाद 2010 में जो यूनाइटेड नेशंस की एनुअल डेवलपमेंट रिपोर्ट्स आती हैं उसमें ये कहा गया था कि अगले 15 सालों में हमारे पास मौसमियाती तब्दीली किस तरह आएगी, पानी फ्लड्स किस तरह हमें इफेक्ट करेंगे। मगर अनफॉर्चुनेटली उस पर कुछ नहीं हुआ। जंप करते हैं और आगे आते हैं 2022 के फ्लड्स की और कैटास्ट्रोफी की तरफ आते हैं। 33 मिलियन इफेक्ट हुए, तो अभी तो हम तकरीबन 2 मिलियन इफेक्टिव के ऊपर है। एज यू राइटली सेड कि ये बढ़ रहा है। तो उसके बाद क्या किया? उसके बाद हमने कहाँ इन्वेस्ट किया? उसके बाद हमने इन्वेस्ट किया एनडीएमए की तरफ। एनडीएमए की वेबसाइट अगर आप देखें तो उसमें है नेशनल इमरजेंसीज ऑपरेशन सेंटर। अगर आप उसको देखिए तो वो कहता है कि उनके पास इतनी तकनीकी सलाहियतें मौजूद हैं। एंड इफ यू अलाउ मी आई जस्ट रीड इट बिकॉज इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू। कि रियल टाइम सैटेलाइट है, क्लाइमेटोलॉजी है, मेट्रोलॉजी है, हाइड्रोलॉजी है और रिमोट सेंसिंग और जीआईएस मौजूद है। वो 3 महीने पहले किसी भी बड़ी आफत का बारे में बता सकते हैं। तो ये मॉनसून का सीजन जो हमें अपने, देखिए ये सिर्फ पाकिस्तान तक नहीं है, इंडिया से जाएं केरला साउथ में 15 दिन पहले मॉनसून शुरू हुई। तो अगर हम इसको जून से भी पीछे मई में जाएं तो मई से लेकर आज हम अगस्त सितंबर के शुरू में खड़े हैं। इनफ टाइम था ना प्रिपरेशन के लिए भी और इंटीमेट करने के लिए भी। मगर अगर आप इनकी पाकिस्तान फ्लड कमीशन की वेबसाइट्स खोलिए, इनमें सिर्फ लिखा है 72 घंटे में इतनी बारिश होगी, इतना ये होगा। फ्लड कमीशन की एडवाइजरीज पढ़िए, उसमें लिखा है सब्जेक्ट टू रिलीज ऑफ वाटर फ्रॉम इंडिया। यार मॉनसून आएगी, पीछे बारिश होगी, डैम भरेगा, आगे निकलेगा। इसमें तो मेरे और आप जैसे जो हम हाइड्रोलॉजिस्ट नहीं हैं या क्लाइमेटोलॉजिस्ट नहीं हैं भी समझ सकते हैं। तो वेयर वाज दिस प्रेप? तो ये इंतजामी जो नाअहली है या इसका होना, ये फेडरल से लेकर सूबाइयत तक जाएगा। नंबर 2 बात, ये स्पीडएमएस और डीडीएमएस तो सूबाई कंट्रोल में है ना 18वीं तरमीम के बाद। तो फिर वहां अगर जिलाई इंतजामी जो अफसरान हैं, जो डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज कहती हैं, ना उनमें काम करने वाले लोग ट्रेन हैं, ना उनके पास रिसोर्सेज हैं, ना उनके पास कोई अर्ली वार्निंग सिस्टम है, तो फिर हम कहाँ बैठे हुए हैं? तो ये एक पूरा गवर्नेंस कोलैप्स है। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात जिलाई हुकूमतों का ना होना है, जो एक्चुअली वहां मौजूद होती है, जिसको एक एक घर पता होता है, एसी को नहीं पता होता। बहुत बड़ा इलाका होता है उसके अंदर। सो आई थिंक इट्स अ होल ऑफ इट। और जब तक हम अपनी पॉलिसी में क्लाइमेट चेंज को इंटीग्रेट नहीं करेंगे,
ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और आगे जाके शायद आप ये बात करना चाहें, मगर मैं ज़रूर चाहूंगी कि आप बात करें इस सारे में पाकिस्तान की 50% आबादी खवातीन। आप जितनी चीज़ें देख लें, जितने लोगों के कमेंट्स आप जी, चीफ मिनिस्टर्स के देख, खवातीन और बच्चियों की का लफ्ज़ नहीं अभी इस्तेमाल हुआ कहीं पर भी। बड़ी इंटरेस्टिंग आपने सो बात की, बिकॉज दिस इज प्रिसाइसली व्हाट आई डिस्कस्ड येस्टरडे। मेरे साथ डायरेक्टर थे पीडीएमए के, और उनसे एग्जैक्टली मैं यही पूछ रही थी, क्योंकि आजकल टेकिंग एडवांटेज ऑफ बीइंग ऑन द स्टेट टेलीविजन बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हो रहा है कि खवातीन की बात नहीं हो रही, बिलखसूस इन इलाकों में जहाँ पर सैलाब जदगान को जो है वो रखा गया है, बी इट वॉशरूम फैसिलिटीज, बी इट द सिक्योरिटी। ये बिल्कुल नहीं हो रहा है। इस पर आगे जाके ज़रूर बात करूंगी। अतर काइस में से आपकी तरफ आती हूँ। हम एक चीज़ आजकल बहुत ज़्यादा सुनते हैं, हम ये कहते हैं कि जी ये तो ग्लोबल वार्मिंग है। बिल्कुल बेशक, इससे कोई जो है वो हम इससे इनकार नहीं कर सकते, ये ग्लोबल वार्मिंग तो है। लेकिन एक बात जिससे मेरा ख्याल है हम आंखें नहीं चुरा सकते, वो ये है कि जहाँ ये ग्लोबल वार्मिंग है वहाँ ये एक मैन मेड डिजास्टर भी है। जिन चीज़ों की तरफ अभी फौजिया साहिबा ने जो है वो इशारा किया कि गवर्नेंस के बहुत ज़्यादा इशूज़ हैं, गवर्नेंस के बहुत ज़्यादा इशूज़ हैं, लेकिन फिर जो हम चीज़ें, जो हमारी पॉलिसीज़ हैं, जिस तरह वो कह रही हैं, वो कोई हमें लग नहीं रहा कि अगले साल हम कोई कहीं मुख्तलिफ डिस्कशन कर रहे होंगे। मुझे तो ये लगता है कि शायद हम शुतुरमुर्ग की तरह जो है वो अपना सर जो है रेत में दे रहे हैं, और हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं जब निकलेंगे तो चीज़ें जो है वो गुजर जाएंगी, तूफान गुजर चुका होगा, क्योंकि वो फंडामेंटल चेंजेस हमें नजर नहीं आ रही। देखिए डॉक्टर साहब, इसमें तो कोई दो राय नहीं कि जब कुदरती आफात आती हैं, इवन तरक्की याफ्ता ममालिक में भी बड़े इश्यूज होते हैं। और हालिया पाकिस्तान में जिस तरह बारिशें हुई, पहले हमने केपी में देखा, फिर अब ये सैलाब वाली सूरत हाल है। बहुत सारी चीजें थी जिनको पहले प्रिपेयर किया जा सकता था, और यकीनन यहाँ पे इंतजामिया के किरदार पे, डिफरेंट इदारों के किरदार पे बहुत बड़ा सवालिया निशान है। लेकिन मेन जो इसकी चीज ये है कि कोई भी चीज आइसोलेशन में काम नहीं करती। अगले साल क्या हम ये बात कर रहे होंगे कि पाकिस्तान की सियासत ठीक हो गई है, क्या पाकिस्तान का जो है वो पुलिस ठीक हो चुकी है, पाकिस्तान में बल्दियाती निज़ाम आ चुका है, पाकिस्तान के ये मामला भी ठीक हो गया है, तो जब तक आप एज ए होल चीज़ों को नहीं देखेंगे, गवर्नेंस में सिर्फ सैलाब तो नहीं आएंगे ना, बहुत सारी चीज़ें हैं, इलेक्शन भी है, अमहम का वोट भी है। तो मेरे ख्याल में ये बहुत सारी जो ये मसाइल का मजमुआ है, जब तक आप एज ए होल उसको टैकल नहीं करेंगे, कोई भी चीज़ आइसोलेशन में काम नहीं कर सकती। बाकी यकीनन वहां पे हुकूमत अपनी तरफ से तो कोशिश कर रही होगी, लेकिन प्लानिंग बेहतर भी हो सकती थी। आपने खैबर पख्तूनख्वा में भी देखा कि दरियाओं के अंदर होटल बने हुए हैं, और बाद में कहा गया कि जी होटल तोड़ देंगे, ये कर देंगे। तो पहले इंतजामिया कहाँ पे थी? अब जो पंजाब की सूरत हाल है, यहाँ तो पिछले 15-20 दिन से पता था कि क्या हो रहा है, लेकिन पंजाब की हुकूमत कहाँ पे थी? वो जापान में रूडा को डिस्कस करने गए हुए थे। आज जो रूडा एक बहुत ज्यादा वो ऐसा नाम बन गया कि जी रूडा किसने रावी अर्बन डेवलपमेंट शुरू किया, जो योकोहामा में मीटिंग होनी थी, उसके एजेंडा नंबर 1 पे रूडा था। तो मसला ये है कि यहाँ पे बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं, क्या अगले साल हम दोबारा ऐसी बातें कर रहे होंगे? मैं बड़े आई होप कि नहीं कर रहे होंगे, पर टू बी ऑनेस्ट मैं काफी ज्यादा पेसिमिस्ट हूँ इस हवाले से। अगले साल भी हम दोबारा इसी किस्म के हालात डिस्कस कर रहे होंगे। I agree with you. I'm hoping against hope कि हम ये ना कर रहे हों, बट यू नो इन ऑल लाइकलीहुड मुझे लगता है इसी तरह की चीज़ें हो रही होंगी। लेकिन एक हमें जो ज़मीर हैदर साहब की तरफ चलती हूँ, ज़मीर साहब, एक जो कॉमन चीज़ हमें नज़र आती है वो ये है कि जो अक्रॉस द बोर्ड आप देखें, जो मोडस ऑपरेंडाई है वो एक जैसा ही है, जिसमें डिफॉरेस्टेशन जो है वो हो रही है, जिसमें तजावुजात अगर आप देखें तो क्या सिंध हो, क्या पंजाब हो, क्या केपी हो, आपको जीबी हो, वहाँ हर जगह आपको नज़र आ रहा है। फिर इसी तरह जो बाकी इश्यूज़ हैं, मतलब मैं आई वाज वेरी शॉक टू सी एक रिपोर्ट जो अभी आई है इस पे डिफॉरेस्टेशन पे, कि 1992 से लेके अब तक हम 18% अपना जो है वो जो आपका ये फॉरेस्ट कवर है वो आपका ख़त्म हो गया, डिफॉरेस्टेशन आपकी हो चुकी है। लेकिन हम उन चीज़ों को भी एड्रेस करने को तैयार नहीं। आज टिम्बर माफिया किसके ईमा पर काम करता है, या जो ये इजाज़तें मिलती हैं ये किसकी ईमा पर जो है ये इजाज़तें मिलती हैं? बट ऑल दोज थिंग्स दे पॉइंट टूवर्ड्स अ लार्जर प्रॉब्लम कि एक एलीट कैप्चर है जिसको शायद कोई एड्रेस करने के लिए तैयार नहीं है। व्हाट वुड यू लाइक टू से? बहुत शुक्रिया मारिया। मारिया देखें, ये आपने बड़ा कंजर्वेटिव सा नंबर दिया, 18% जो है वो डिप्लीशन है फॉरेस्ट कवर में। मेरा ख्याल है शायद इससे बहुत ज्यादा है, क्योंकि आपको एक चीज ग्रीन नजर आ रही है लेकिन वहां पे दरख्त नहीं है। तो व्हाट मैटर्स इज अ ट्री बेसिकली, जो कि सालों में बड़ा होता है और उसकी जड़ें मजबूत होती हैं पहाड़ पकड़ने के लिए, पहाड़ों को थामे हुई होती हैं। तो वो ग्रीन को देख के वो समझते हैं कि जी शायद इधर जो है वो डिफॉरेस्टेशन नहीं। बट एग्जैक्टली एलीट कैप्चर है
یہ آج کا نہیں ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہماری سوسائٹی کے اندر اتنا زیادہ انگریس کر چکا ہوا ہے کہ اب آپ اٹس کائنڈ آف اے نیو نارمل فار ایوری تھنگ فار ایوری ون. کہ جی ایلیٹ کیپچر ہے, لیکن اس ایلیٹ کیپچر نے اب ایک اتنی زیادہ اگنورینس دکھا دی ہے ٹوورڈ لوئر سیگمنٹ آف دا سوسائٹی, جو کہ مڈل کلاس ہے یا لوئر مڈل کلاس ہے, اور ان کی پرابلمز اور ان کے ایشوز کے اوپر ان کی توجہ نہیں ہے, ایڈریس نہیں کرتے. ایلیٹ جو ہے وہ صرف ایلیٹ کیپچر نہیں ہے, وہ ایلیٹ سیٹ کیپچر بھی ہے. وہ سیٹیں لے لیتے ہیں, جا کے اسمبلیز میں بیٹھ جاتے ہیں, بڑے طاقتور لوگ ہوتے ہیں, کروڑوں روپے لگا کے وہ جاتے ہیں, تو ان کا یہ انٹرسٹ نہیں ہوتا کہ انہوں نے جن سے ووٹ لیا ہے ان کے لیے انہوں نے کیا کرنا ہے. یہ ہماری اب پرابلم بن چکی ہوئی ہے, اور اب لوگ جو ہیں اگر یہ اسی طرح سلسلہ چلتا رہا تو لوگ اس چیز سے تنگ آ جائیں گے, کیونکہ شاید پہلے 20 سال پہلے 15 سال پہلے سوشل میڈیا اتنا وائبرنٹ نہیں تھا, لیکن آج سوشل میڈیا پہ ایک ایک چیز جو ہے وہ ایک ایک منٹ بعد آ رہی ہوتی ہے, اور لوگ جو ہیں وہ اپنے آپ کو ایجوکیٹ بھی کر رہے ہیں. اور یہ نہیں ہے کہ سب کچھ ہی غلط آ رہا ہے, یقیناً بہت کچھ غلط بھی آتا ہوگا, لیکن لوگ پھر بھی دیکھتے تو ہیں نا. ایک چیز جو ہے وہ اگر سامنے آ گئی ہے اور ان کو معلوم ہے کہ یہ غلط ہوئی ہے, اور ان کے پاس کوئی ایویڈنس بھی ہے, تو نیکسٹ ٹائم وہ پھر جو بھی ان کے پاس جائے گا ووٹ مانگنے, وہ پھر کہیں گے کہ بھئی معذرت سے. اب دا تھنگ جو ہماری اب ایشو ہے نا, کہ ہمیں یہ نہیں ہے کہ ہم دنیا سے آئسولیٹ ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں. ہمیں معلوم ہے دنیا میں کیا چل رہا ہے. آج سے 30 سال سے یہ ڈیبیٹ چل رہی ہے گلوبل وارمنگ کی, اوزون لیئر ڈپلیشن کی, کلائمیٹ چینج کی, لیکن ہمارا کنٹریبیوشن بھی اس میں بہت کم ہے, نہ ہونے کے برابر ہے. لیکن ہم نے جو چیزیں ایڈریس کرنی تھی اس کو آف سیٹ کرنے کے لیے جو ڈیزاسٹر آ سکتے تھے وہ نہیں کیا. ہم نے جو ہے وہ ریور بیڈز کے سائڈوں پہ جو ہے وہ آپ نے کنسٹرکشن بنا دی, کنکریٹ کے بیڈز بچھا دیے. اب دیکھا نا کہ نیچر پھر جو ہے وہ جب بدلہ لیتی ہے تو نیچر پھر بدلہ لیتی ہے. دریاؤں کے اپنے جو راستے تھے انہوں نے کلیم کیا, دریاؤں نے پھر وہاں گھس کے جو ہے وہ اپنی جگہ واپس لی ہے. یہ ایک نیچر کا سبق ہے, اگر آپ سیکھ جائیں تو بہت اچھا ہے, اگر نہیں سیکھیں گے تو آئندہ سال پھر ہم اسی طرح بیٹھ کے, جس طرح اثر نے بولا, ہم اسی طرح بیٹھ کے وہی گفتگو کر رہے ہوں گے. The issue is کہ آپ کو نیچر بھی سمجھانے کی کوشش کرتی ہے, اور پھر بھی اگر آپ نہیں سمجھیں گے تو پھر آپ یو آر ایٹ دی لاس. آپ اسی طرح پھر کشتیوں میں بیٹھ کے پھر رہے ہوں گے, فوٹو آپس ہو رہے ہوں گے اور افسوس کر رہے ہوں گے, کوئی بلیم گیم چل رہی ہوگی, اس نے یہ نہیں کیا, اس نے یہ نہیں کیا, اور پھر اس کے بعد پھر ایگزیکٹلی پھر ویل بی ایٹ دا زیرو سچویشن کہ جی پھر وہاں سے کک سٹارٹ ہوگا کہ جی نہیں ہمیں یہ کرنا چاہیے تھا, ہمیں وہ کرنا چاہیے تھا. تو ماریہ یہ ایک بیسکلی آپ کی بے حسی ہے ٹورڈز ناٹ اونلی آپ کی اپنی عوام کی طرف, بلکہ آپ نیچر کی طرف سے بھی بے حس ہو رہے ہیں. آپ کو یہ احساس نہیں ہو رہا کہ آپ ضمیر صاحب آپ نیچر کی بات کریں, بڑے آپ کو جس طرح بات کریں سوشل میڈیا از ویری وائبرنٹ. ایک بڑی انٹرسٹنگ, میں نے آئی ڈونٹ نو کون صاحب ہے, انہوں نے ایک ویڈیو ڈالی ہوئی تھی, شاید آپ لوگوں نے بھی دیکھی ہو. اس میں اس کا ٹائٹل تھا راوی نے اپنا بدلہ لے لیا, کہ جس نے جو نکل گیا یہاں سے وہ یا تو اس نے نکال دیا یا پھر اس نے بہا دیا. سو کمنگ ٹو فوزی صاحبہ, راوی نے تو اپنا بدلہ لے لیا, لیکن وہ لوگ جنہوں نے وہاں پہ پلاٹس لیے ہوئے تھے یا انہوں نے وہاں پہ گھر بنائے ہوئے تھے, ان بیچاروں نے تو چاہے جو بھی حکومت تھی, اس وقت کی حکومت تھی جو بھی تھی, ناٹ گیٹنگ انٹو دیٹ نیٹی-گریٹی, انہوں نے obviously وہ سرٹیفیکیشن دیکھ کے کہ الاؤ کر رہے ہیں, یہ جگہ ٹھیک ہے, ادھر لے لیا. آج جو ان کا نقصان ہے, کیا آپ کو امید ہے کہ ان کا کوئی ازالہ ہوگا, یا ان کا کوئی جو ہے وہ اس کا کوئی اس کی طرف بھی دیکھے گا؟ میرا نہیں خیال ایسا نہیں ہوگا. میں تھوڑا سا آپ کی گفتگو کو ذرا سا ایک قدم پیچھے لے کے جانا چاہوں گی. جب ہم بات کر رہے تھے نا, عطر صاحب بھی اور ضمیر صاحب نے بھی بات کی گورننس کے ایشوز کی. اٹس ناٹ اباؤٹ پولیٹیکل گورننس آلسو, ایک انوائرمنٹل سوشل گورننس کا بھی ایلیمنٹ ہے, اس کو بھی وزیر خارجہ کی ملاقات ہوئی ہے. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور آرمینیا کے وزیر خارجہ کے درمیان اہم ملاقات ہوئی ہے. تفصیل جانتے ہیں, محمد مظہر عباس ہمارے ساتھ موجود ہیں. مظہر عباس, آگاہ کیجیے گا. محمد اسحاق ڈار اور آرمینیا کے وزیر خارجہ ارارات مرزویان نے دونوں ملکوں کے درمیان سفارتی تعلقات قائم کرنے کے لیے
मुश्तरका आलमी का बाज़ाब्ता तबादला किया है। दोनों रहनुमाओं ने अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के असूलों और मकासद के लिए अपनी वाबस्तगी का भी इयादा किया है और मईशत, तालीम, सकाफत और सियाहत समेत ताउन के मुमकिन राहों पर जो है वो तबादला ख्याल किया गया है। दोनों रहनुमाओं ने दोनों मुल्कों के अवाम के लिए अमन, तरक्की और खुशहाली के लिए अपने मुश्तरका मकासद के असूल के लिए दो तरफा और कसीर और जहती फोरम्स पर मिलकर काम करने के आज़म का और ख्वाहिश का इयादा किया है। जी बहुत शुक्रिया मोहम्मद मज़हर अब्बास, आपने आगाह किया मुख्तलिफ मामलात पर तबादला ख्याल किया गया है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की आर्मीनिया के वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात हुई है, अहम मामलात पर बातचीत हुई। PTV न्यूज़ से फिलवक्त इतना ही। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। चाहिए कि इंतज़ामिया पंजाब में कितनी एक्टिवली मौजूद थी और केपी में जिसको हम एक बहुत ज़्यादा गलत टर्म बार बार क्लाउड बर्स्ट इस्तेमाल करते हैं, जो कि ग्लोबल टर्मिनोलॉजीज के मुताबिक इस सीज़न में पाकिस्तान में क्लाउड बर्स्ट नहीं है, ये ग्लॉफ है, ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड्स हैं। तो ग्लॉफ के सबसे ज़्यादा प्रोजेक्ट्स हैं, मिलियंस ऑफ डॉलर्स। सिंस अब मैं आपको पता है कि मैं अक़वाम मुत्तहिदा के लिए भी काम करती रही हूँ और GCF वगैरह के ये प्रोजेक्ट्स मैंने देखे और इवेलुएट भी किए हैं। वहाँ पर मिलियंस, एंड आई एम टॉकिंग अबाउट 100 एंड मिलियंस ऑफ डॉलर्स के प्रोजेक्ट केपी गवर्नमेंट और GB को गए हैं। उनकी जवाबदेही भी आई थिंक बहुत इंपॉर्टेंट है, जो बनती है। दूसरी एक मिसअंडरस्टैंडिंग कंटिन्यूसली है, डैम होता तो ये ना होता भाईजान, मतलब डैम के लिए एक टोपोग्राफी भी चाहिए होती है ना। हम सारे जो है सोशल मीडिया ने सबको एक दिन में हम क्लाइमेट एक्सपर्ट बन जाते हैं, एक दिन हम वाटर एक्सपर्ट बन जाते हैं, एक दिन हम डिफेंस एक्सपर्ट बन जाते हैं। मगर ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये था कि हुकूमतों की सतह पर देखें तो रिजिलियंस और अडेप्टेशन के ऊपर क्या काम हुआ। रिजिलियंस दरियाई, ये जो हम बात कर रहे हैं कि रावी ने बदला ले लिया, अपनी जागीर वापस ले ली, तो पहले आप देखें जो आबी गुजरगाहें होती थी उनके अराउंड कच्चे का इलाका क्यों रखा जा सकता था। कच्चे का इलाका अब डाकुओं के लिए मशहूर है, बट गोइंग कच्चे का इलाका ये मीडियम और हाई फ्लड को रोकने का इलाका होता था, जिसमें सरकंडे लगाए जाते थे। क्यों वहां पर जाना मुश्किल होता था, बैम्बूज होते थे, ये नेचुरल, जैसे जमीर साहब फरमा रहे थे, सैपलिंग तो नहीं आपका ना ग्लॉफ को रोकेगी ना फ्लड को रोकेगी, दरख्त रोकेगा, फॉरेस्ट रोकेगा, ये सरकंडे रोकेंगे। तो हमारा जो इरिगेशन का डिपार्टमेंट है वो चारों सूबों में आप देखें उसको ग्रेजुअली बिल्कुल खत्म कर दिया गया, जिनका ये काम होता था कि वो जाके आबी गुजरगाहें, नहरें, ये नाले, इंसानों को चेक करें। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो हम नहीं अभी तक देख रहे हैं कि देखिए पंजाब इंडिया से फ्लड आ रहा है, जिस तरह अभी उन्होंने कहा सलाला डैम उन्होंने इंडिया ने खोल दिया, आ रहा है, लोगों को लगता है उन्होंने नलका खोला है और इधर पानी चलना शुरू हो गया, 2 दिन लगेंगे। तो वहां से जितना भी पानी आएगा उसका भी हमें पता है। सिंध से अभी शाम में मुराद अली शाह साहब बात कह रहे थे और उन्होंने कहा हम अभी तक गेज कर रहे हैं कि कितना जाएगा, एंड आई वाज जस्ट थिंकिंग NDMA कह रहा है मैं एग्जैक्ट बता रहा हूँ पानी कितना जाएगा, तो आपको क्यों नहीं पता कि वहां, तो वेयर इज दिस डिसकम्युनिकेशन कि आपको नहीं पता कि सक्खर बेरात कितना पानी गुजरेगा। मसला सिंध में अभी बढ़ेगा। इट्स नॉट अबाउट कि सक्खर और गिद्दू बराज इस पानी को तो ले लेंगे, मगर उसके बाद जब मैदान फ्लैट होगा तो वो जमीन खाएगा, उसकी में देखिए। तो इस मेरे ख्याल है 2000 हमें सिंध गवर्नमेंट की तरफ अब नजर रखने की ज्यादा जरूरत है। और तीसरी बात ये कि जो मीडिया को काम करना चाहिए और नहीं कर रहे, और मेरे ख्याल में स्टेट मीडिया को ये एजुकेट करना चाहिए कि ये रेस्क्यू का पीरियड है। जब इस तरह की आफात मैन मेड या नेचर मेड आती हैं तो पहले रेस्क्यू होता है, रेस्क्यू के साथ रिलीफ थोड़ा सा ओवरलैप है, खत्म होगा तो रिलीफ कंप्लीट होगा, रिलीफ के बाद रिहैबिलिटेशन। जो आप बात करेंगे रिहैबिलिटेशन है, काश अब हमें जब हम पॉलिसीज की तरफ जा रहे हैं तो हमें इंश्योरेंसेस की तरफ जाना पड़ेगा, क्रॉप इंश्योरेंस, हाउस इंश्योरेंस, अगर ये होती तो ये बच जाते। अमेरिका में भी जो सैलाब आए आपने देखा है, वहां पर जिनकी होम इंश्योरेंसेस नहीं थी या LA की फायर में वो तबाह हो गए। अब हमें वो चीजें पॉलिसीज में लानी होंगी। बिल्कुल। बट मैं ज़रा अतर साहब की तरफ चलती हूँ। अतर साहब, ये तो चीज़ें ऑब्वियसली अपनी पॉलिसी फ्रेमवर्क में जो है वो लानी होंगी, बिकॉज आने वाले दिनों में इसके बगैर गुजारा नहीं होगा। जिस तरह लोगों का जो है मतलब आप देखते हैं कि एक दिन में कुछ घंटों की बारिश के बाद जो है वो करोड़ के जो है वो जो घर हैं, जो गाड़ियां हैं, वो सब जो है वो तबाह हो गई। दैट असाइड, लेकिन मैं वाटर एक्सपर्ट नहीं हूँ।
और ना ही मेरा ख्याल है आप हम छोटी छोटी चीज़ें जो हम अपने उसमें अंडरस्टैंड करते हैं। क्या ये जो सारा इन्हिसार डैम्स पे है कि जी डैम्स बनना चाहिए, फौजिया बेबी ये बात कर रही थी एंड आई वाज लिसनिंग टू सम वाटर एक्सपर्ट एज वेल, वो ये बात कर रहे थे कि जी डैम्स पे जितना फोकस है बिल्कुल आप लॉन्ग रन में डैम्स बनाएं, लेकिन ये जो छोटी छोटी चीज़ें हैं, चाहे उसमें आप रेन हार्वेस्टिंग की बात करें या वाटर रिजर्वॉयर्स की बात करें, अपने घर के लेवल पे भी आप जो है ये चीज़ें कर सकते हैं। इसमें भी तो हमें एजुकेट करना अपने लोगों को बहुत ज़रूरी है कि ठीक है गवर्नमेंट से हम एक्सपेक्ट करते हैं और करना भी चाहिए, दैट्स देयर ड्यूटी, बट एज अ सिटीजन, एज अ कॉमन सिटीजन मेरा भी कुछ चीज़ है जो मुझे अपने लिए अपनी जो सिक्योरिटी के लिए वो करनी है। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्य अला सलाह, हय्य अला सलाह, हय्य अलल फलाह, हय्य अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। हमें अमन के मजहब के नाम पर डराया गया, हम चुप रहे। जहां दरगुजर का हुक्म था वहां दहशत का सबक पढ़ाया गया, हम चुप रहे। हमारे अतराफ में खौफ नाचता रहा, हम चुप रहे। हमारी मस्जिदों और मदरसों से खून रिसता रहा, हम चुप रहे। हमारी सोचों पर कुफल लगते रहे, हम चुप रहे। अपने ही हमारी जड़ें खोखली करते रहे, हम चुप रहे। हमारे जवानों की सोच को पामाल किया गया, हम चुप रहे। हर कलमा गो से सवाल किया गया, हम चुप रहे। याद रखें, चुप रहने से हालात नहीं बदलते। नफरत फैलाने वालों से लड़ने के लिए सबको बोलना पड़ता है। तो बोलो अपनी बका के लिए, बोलो इस धरती से वफा के लिए। खानदानी मनसूबाबंदी, एक जिम्मेदारी, एक एहसास, आइंदा नस्लों के रोशन मुस्तकबिल का राज। खानदानी मनसूबाबंदी के आर्जी और मुस्तकिल तरीकाजात न सिर्फ माँ बच्ची के सेहत के जामिन है, बल्कि खुशियों भरे घराने की तश्कील में भी मावन है। खानदानी मनसूबाबंदी और सेहत से मुतालिक मुफ्त मशवरों और सहूलियात के लिए महकमा सेहत और आबादी के करीबी मराकज पर तशरीफ लाएं। अपनों के रोशन कल के लिए दानिशमंदाना फैसला करें आज। मतवाजन खानदान, खुशहाल पाकिस्तान। डायरेक्टरेट जनरल बहबूद आबादी, महकमा सेहत और आबादी, हुकूमत पंजाब। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त। ख्याल
کہ وہ اس کا واحد حل ہے. وہ آپ کا پارٹ آف سولوشن تو ہو سکتا ہے ایک چھوٹے پیمانے پہ, لیکن بڑے پیمانے پہ آپ کو اوور آل دیکھنا پڑے گا کہ کس طرح کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے, وہ کس طریقے سے افیکٹ کر رہا ہے, اس میں آپ کیا کر سکتے ہیں, دریاؤں کے قریب آبادیوں کو کس طرح تحفظ دیا جا سکتا ہے. تو بہت ساری چیزیں آپ کو دیکھنی پڑیں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں نا, اب جنیوا کانفرنس ہوئی تھی 2022 کے سیلاب کے بعد, اس میں تقریباً $10 ارب پلیج ہوا تھا. اور وہ $10 ارب اس لیے پلیج ہوا تھا کہ آپ منصوبے بتائیں گے کہ کہاں پہ وہ پیسہ لگے گا. اس میں سے بڑی کم رقم پاکستان آئی ہے کیونکہ یہ کوئی منصوبہ ہی نہیں بتا سکے. دیکھیں نا, گورننس کا پھر گھوم پھر کے بات وہیں پہ آ جاتی ہے. اب آپ دیکھیں نا کہ ایک ٹرین ایسی ہے کہ وہاں پہ گلیشیئر سے پانی آ رہا ہے, وہ تو ہو سکتا ہے کہ کسی کو نظر نہ آئے یا انتظامیہ کی کوتاہی ہے. ایک آپ کو 15 دن سے پتا ہے کہ مونسون کا سیزن ہے, آپ ساؤتھ آف انڈیا سے لے کے کیا کچھ ہو رہا ہے سارے ریجن کے اندر, تو بہت سارے یہاں پہ ایشوز ہیں. میں نے آپ کو پہلے کہا کہ یہ چیز شروع ہوگی سارے چیزوں کو جب آپ دیکھیں گے, آپ کی مقامی حکومتیں ہوں, آپ کے لوکل لیول کے اوپر گورننس بہتر ہو, آپ کے لوکل لیول کے اوپر لوگ ووٹ ڈال کے اپنے نمائندوں کو لے کے آئیں. یہاں پہ انفارچونیٹلی لوکل لیول کے اوپر گورنمنٹ تو ہم بننے نہیں دیتے. آج خیبر پختونخوا میں کدھر ہے لوکل گورنمنٹ, آج پنجاب میں کدھر ہے لوکل گورنمنٹ, سندھ میں کدھر ہے. ساری سیاسی جماعتوں کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم یہ جو پاور ہے اپنے پاس رکھیں, نیچے نہ جائیں. جب تک یہ سارے معاملات کو ہم نہیں دیکھیں گے, انفارچونیٹلی دوبارہ ہم اسی قسم کے حالات کا سامنا کریں گے. اچھا ضمیر صاحب, آپ کی طرف آتی ہوں میں. بات بھی اس طرف ہم کر رہے تھے, پھر ڈسکشن کہیں اور چلی گئی. بٹ آئی آسک یو دس از ویل کہ اب جس لیول پہ جو اس وقت تباہ کاریاں ہوئی ہیں, جن لوگوں کا جو ہے وہ چاہے بلیم گیم ہو رہی ہو کہ جی ہم نے تو ہوٹل بنا کیا تھا, انہوں نے بنا لیا, یا جو بھی ہے, لیکن وہ اپنی جگہ یہ کہتے ہیں, یا جو ہاؤسنگ سوسائٹیز والا معاملہ ہو, وہ یہ کہتے ہیں ہم نے حکومت سے جو ہے وہ NOC لی تھی, حکومت کی NOC دیکھ کر جو ہے وہ آگے انویسٹر نے انویسٹ کیا, وہاں پہ گھر بنایا, وہاں پہ وہاں ان کی جو تباہ کاریاں ہوئی ہیں, ان کی جو ڈیمیج ہوا ہے پراپرٹی کو, آپ کو لگتا ہے کہ اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے؟ بیکاز ہم سنتے تو آ رہے ہیں, لیکن اگین دس آلسو الوڈس ٹو دی ایلیٹ کیپچر, کیونکہ ایلیٹ کیپچر اتنا زیادہ ہے کہ آج اگر کوئی ادھر ہے تو کل وہ ادھر ہوگا, پرسوں وہ ادھر ہوگا. تو یہ چیز ہوتی نظر نہیں آ رہی, لیکن someone should be held accountable rather than saying کہ جی اس نے کیا اور اس نے کیا. اٹس ویری انفارچونیٹ. بالکل صحیح ہے. ایک تو میں اثر کاظمی کی بات کو سیکنڈ کر کے کہ وی نیڈ ٹو پرائرٹائز آور ایشوز, کہ پرائرٹیز ہماری ہیں کیا, سب سے امپورٹنٹ تو وہ ہے. دوسرا ایک چھوٹی سی میں بات کروں گا. فوزیہ صاحبہ نے بات کی کہ ایک 95-96 کیوں, بیکاز میں اکنامک کورسپونڈنٹ رہا ہوں اسلام آباد میں اور بہت سی رپورٹس پڑھتا رہا ہوں واٹر کے اوپر, خاص طور پر ورلڈ بینک کی بڑی کمپریہنسو رپورٹ تھی, اینڈ دیٹ رپورٹ واز ویلڈ سنس ٹل 2035. It was published in 1995 اور اس کے اندر لکھا ہوا تھا کہ آپ بڑے ڈیمز بنائیں, اگر آپ نہیں بنا رہے تو پلیز چیک ڈیمز بنائیں جو کہ آپ کے فلڈز کو روک سکیں. اینی ویز یہ ہماری سب لکھی ہوئی چیزیں پڑھی ہوئی ہیں, پلاننگ کمیشن میں پڑھی ہوئی ہیں, ڈفرینٹ منسٹریز میں پڑھی ہوئی ہیں, لیکن ان کے اوپر دھول پڑ گئی ہے, ان فائلوں کے اوپر, ان رپورٹس کے اوپر. اور میں ہمیشہ کہتا ہوتا ہوں کہ پلاننگ کمیشن از ناٹ اے منسٹری, اٹس اے تھنک ٹینک جو کہ اگلے 50 سال کے لیے آپ کو ایڈوائز کرتا ہے گورنمنٹ کو کہ جی اگلے 50 سال میں یہ ہونے والا ہے, یہ ہمارا پاپولیشن کا ریٹ آف گروتھ ہے, یہ ہماری ریسورسز ہیں, اور یہ ہمارا جو ہے پلان ہے کہ ہم نے ان کو کس طرح ٹیکل کرنا ہے. لیکن انفارچونیٹلی وی آر سٹنگ آن اے ٹائم بام, اینڈ دیٹ ٹائم بام از اے پاپولیشن. اس طرف کوئی توجہ نہیں دے رہا. اٹ ہیز بیکم اے کلیشے. آپ اس تو آپ بات بھی نہیں کر سکتے اس کے اوپر. ایٹ دی ایکسپینس آف ساؤنڈ لائک دی ڈیولز ایڈوکیٹ, مجھے یہ بتائیے, آپ ہم ہمیشہ سنتے ہیں پاپولیشن ٹائم بام ہے, اور میں بھی اگری کرتی ہوں, بٹ سوال پھر ہوتا ہے who's going to bell the cat. یہ وہ ایک اتنا سخت سبجیکٹ ہے کہ جس پہ اگر آپ آواز اٹھائیں تو آپ پہ فتوے بھی لگ جاتے ہیں, آپ پہ جو ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جی یہ تو جو ہے وہ یہ کرنا چاہ رہا ہے, یہ وہ کرنا چاہ رہا ہے. how do we tackle this issue? ماریا دیکھیں, مطلب ان چیزوں کو ہم نے دیکھا ہوا ہے. مطلب when we were kids, اور یہی آپ کا اسٹیٹ ٹی وی ہوتا تھا اور کچھ نہیں ہوتا تھا, اور اس کے اوپر باقاعدہ ایک پوری کیمپین چلتی تھی لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے, بچے دو ہی اچھے, وٹ ایور, سو مینی تھنگس. اب وہ کیوں نہیں چلا سکتے بھئی؟ آپ کو اس پہ اس چیز کو ایڈریس کرنا ہے, کیونکہ یہ جتنے ایشوز اس وقت ہمارے بنے ہیں, جتنے بھی ہیں, that all these issues revolve around one thing, and that is high rate of population growth.
اور اس کو کوئی ایڈریس کرنے کو تیار نہیں ہے, سمجھنے کو تیار نہیں ہے کہ بھائی یہ سب سے بڑا ایشو ہے, اس کو آپ ایڈریس کرو گے تو آپ اپنی ریسورسز کو مینیج کر سکو گے, آپ اپنا جو پیسہ ہے وہ کہیں پہ صحیح طرف لگا سکو گے. Now coming back to your point کہ آج جن کا نقصان ہوا ہے وہ کیا ہوگا, ماریا I'm sorry, I want to be optimistic about it, لیکن مجھے لگتا ہے کہ after 2 months اور 3 months ہمیں یہی لوگ جو ہیں, یہ افیکٹیز جو ہیں, یہ سڑکوں پہ, لاہور کی سڑکوں پہ یا جہاں پہ بھی ہاؤسنگ سوسائٹیز کے افیکٹیز ہوں گے وہ پھر رہے ہوں گے, اور مالکان آج وہ کلیم کر رہے ہیں سارے مالکان کہ جی آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, نہ میں ڈوبا ہوں نہ میری سوسائٹی ڈوبی ہے, میں ان سب کا بھائی ہوں, میں ان کا خیال رکھوں گا, دے آر مائی فیملی. بٹ آئی ہوپ اینڈ وش کہ یہ بات سچی ہو. لیکن ٹھیک ہے, ایک شاید بندہ یہ کلیم کر رہا ہے تو یہ شاید کر بھی لے, لیکن واٹ اباؤٹ دا ریسٹ آف دا سوسائٹیز جن کے مطلب عجیب قسم کے نامعلوم قسم کے نام ہیں, اور لوگ وہاں پہ پریشان برے حال بیٹھے ہوئے ہیں, اور ان کا مجھے تو یہی لگتا ہے کلام کی معافی, اگر کچھ اور نہیں بھی کر سکتے کم از کم وہ بل بورڈز تو اتار دینا. جیسے ہی آپ انٹر ہوتے ہیں لاہور کے اندر جو وہ بڑے بڑے بل بورڈز نظر آتے ہیں سوسائٹیز کے, کم از کم وہی اتار دیں, اور کچھ نہیں ہو سکتا وہی اتار دیں کم از کم بل بورڈز, تاکہ عوام گمراہ نہ ہو. نہیں, آئی تھنک ماریا وہ رہنے چاہیے, وہ نہیں ہوتا کہ وہ اپنا کہتے ہیں آپ کو یاد دلانے کے لیے کہ یہ ہیں وہ جس کی وجہ سے ہم ڈوبے تھے. سو آئی تھنک لائک یہ اس قسم کے بل بورڈ رہنے چاہیے, یہ وہ لوگوں کو احساس دلاتے رہیں کہ بھئی آپ کو سوچ سمجھ کے. The thing is that کہ ہمارے ہاں ریگولیٹری اتھارٹیز ہیں. اب یہ روڈا کیا تھی, اٹ واز اے ریگولیٹری اتھارٹی, راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی, تو اس نے ریگولیٹ کرنی تھی چیزیں, اور اگلے دن الزام اس پہ یہ لگا کہ جی انہوں نے اربوں روپے لیے ان تمام ہاؤسنگ سوسائٹیز سے, بٹ دے کلیم دے ڈیڈنٹ ڈیلیور. جو انہوں نے کمٹمنٹس کی تھی انہوں نے وہاں پہ ڈیلیور نہیں کیا. بینکس بنانے تھے سائڈ پہ, ریور کے, وٹ ایور. مجھے تو آئی ایم کنوینس کہ آپ کچھ بھی کر لو, لیکن جب نیچر آتا ہے تو نیچر اپنی جگہ واپس دیتا ہے. اور پھر اگر یہ میں ذرا فوزی صاحبہ کی طرف جاؤں. فوزی صاحبہ, کیپنگ ان مائنڈ دا گراؤنڈ ریالٹیز آف دس کنٹری, آپ جانتی ہیں کہ چیزیں کس طرح چلتی ہیں, سولوشن کیا ہو سکتی ہے ہمارے لیے؟ دیکھیں, دو بہت واضح سلوشن ہے. ایک آپ نے ریپیٹڈلی ہم ورڈ جو ہے نا اسی پروگرام میں دیکھیے, ایلیٹ کیپچر کو بہت زیادہ استعمال کر رہے ہیں. ہم ہر چیز, ہم نے نا کچھ باز ورڈ بنا لیے ہوتے ہیں اور وہ ہم ان پہ ڈالتے جاتے ہیں. ایلیٹ, از اٹ اونلی ایلیٹ کیپچر؟ آئین ٹوٹتا ہے نا تو ایلیٹ کیپچر ہے, مگر جب نیچے سے اشارہ ٹوٹتا ہے وہ ایلیٹ کیپچر نہیں ہے. دونوں طرف ہیں. جس کو بھی, چونکہ ہمارے ملک میں انفارچونیٹلی گورننس اور رول آف لا کا بریک ڈاؤن ہے, تو جس کو بھی جو موقع ملتا ہے وہ اتنی جگہ کو کیپچر کر لیتا ہے, چاہے وہ فزیکلی ہو یا ادروائز ہو. نمبر 1. نمبر 2, آنسر جو ہے وہ انسٹیٹیوشنل بلڈنگ اور انسٹیٹیوشنل ریزیلینس کے اوپر ہے. یہ چیز نہیں ہے کہ ہم مریم نواز کو یا پرائم منسٹر کو بلیم کریں, وہ وہاں چلے گئے. ان کا کام جا کر سڑکوں کی نالیوں کی صفائی نہیں ہے, یہ ضلعی انتظامیہ کا, یہ ضلعی حکومتوں کا کام ہے. ضلعی حکومتیں وہاں ہوتی, ایم پی ایز اور ایم این ایز کا کام لا میکنگ, لیجسلیشن ہے, پالیسی میکنگ ہے. ڈیلیوری, سروس ڈیلیوری لوکل گورنمنٹ کا کام ہے. تو نمبر 1 سلوشن ہمیں ہے کہ ہمارا لوکل گورنمنٹ کا نظام مربوط واپس آنا چاہیے. نمبر 1 بات. نمبر 2, ہمارا جو اس کو حقیقی طور پہ جو ہے وہ واپس آنا چاہیے. ہر دفعہ یہاں تو الیکشن کورٹس کے کہنے پہ ہی ہوئے ہیں لوکل گورنمنٹ کے. بالکل. پھر ہم بات کر رہے ہیں کلائمیٹ کی. کلائمیٹ ریزیلینس اور اڈیپٹیشن ون شو فٹ آل نہیں ہے. ضمیر صاحب نے جس رپورٹس کا ذکر کیا بالکل وہ صحیح فرما رہے ہیں. ہر جگہ کی کے پی کی ضرورت اور ہوگی, پنجاب میں ساؤتھ اور نارتھ کی اور ہوگی, سندھ میں اور ہوگی. ضلعی حکومتیں ہوں گی کیونکہ ان کے پاس ریونیو کلیکشن کا ماڈل ہوتا ہے اور سروس ڈیلیوری کا, وہ اس کو بہتر استعمال کر سکیں گے اگر این ایف سی, پی ایف سی اور پھر آگے وہ ڈسٹرکٹ میں جا سکے. تو پالیسیز میں ہمیں کلائمیٹ مینڈیٹری طور پر انٹیگریٹ کرنا ہے. تیسری بات جو پاپولیشن کی یہ واقعی بہت امپورٹنٹ ہے, اور پاپولیشن کی ڈیبیٹ بھی تو ایلیٹ کیپچر کا شکار ہوئی. ثاقب نثار صاحب کا کیا کام تھا, چیف جسٹس صاحب کا, جب 2018 میں انہوں نے سارے کام رکوا کے جتنا انہوں نے ڈیمیج کیا, لیٹ اس سے دیٹ, انہوں نے پورا اٹھا کے 8 پوائنٹ نکات کا جو بنایا کہ یہ پاپولیشن پہ کام ہوگا. آپ بچے 2 ہی اچھے کا ایڈ نہیں چلائیں گے, آپ توازن کی بات کریں گے. اب مجھے بتائیں کہ یہ توازن کی بات میں ایک ان پڑھ بندے کو کیا بتاؤں, کہے گا کھان نو باجی روٹی نہیں, کیڑا توازن ہوندہ کی پہلے
है 10 थे, ठीक है? आपको सिर्फ वो ये और बताऊं, उसके बाद तवाज़ुन उन्होंने हर बंदे के लिए डिफरेंट होगा, शायद आपके लिए और मेरे लिए मुख्तलिफ हो तवाज़ुन। एब्सोल्युटली, एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, उसके बाद सदर पाकिस्तान उस वक्त आरिफ अलवी साहब सदर थे, उनके अंडर उन्होंने एक फेडरल कमीशन और कमेटी बनाई। आई कैन गिव यू फिगर्स कि कितने मिलियंस ऑफ डॉलर उस कमेटी की फॉर्मेशन और उसकी हर 6 महीनों की मीटिंग्स के ऊपर हुए, वो सूबाई में बने। इससे नहीं होगा। वी हैव टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक, ब्रेक से वापस आते हैं तो कुछ पॉलिटिक्स के भी बात करेंगे, दैट एंड मच मोर राइट आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। हर बच्चा ख्वाबों की एक दुनिया, हर कदम नई मंजिल की जानिब, हर मुस्कुराहट रोशन कल की पहचान। इन बच्चों को चाहिए मोहब्बत, तालीम और सेहत। लेकिन रुकिए, जब बात हो सेहत के तहफ़्फ़ुज़ की तो इनकार क्यों? आइए हर मुहिम में पोलियो के कतरे पिलाकर अपने बच्चों को बनाएं महफूज और मजबूत। हमें अमन के मजहब के नाम पर डराया गया, हम चुप रहे। जहां दरगुजर का हुक्म था वहां दहशत का सबक पढ़ाया गया, हम चुप रहे। हमारे अतराफ में खौफ नाचता रहा, हम चुप रहे। हमारी मस्जिदों और मदरसों से खून रिश्ता रहा, हम चुप रहे। हमारी सोचों पर कुफल लगते रहे, हम चुप रहे। अपने ही हमारी जड़ें खोखली करते रहे, हम चुप रहे। हमारे जवानों की सोच को पामाल किया गया, हम चुप रहे। हर कलमा गो से सवाल किया गया, हम चुप रहे। याद रखें, चुप रहने से हालात नहीं बदलते। नफरत फैलाने वालों से लड़ने के लिए सबको बोलना पड़ता है। तो बोलो अपनी बका के लिए, बोलो इस धरती से वफा के लिए। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ज़मीर हैदर साहब की तरफ जाऊंगी। ज़मीर साहब, बात करेंगे अब इस वक्त जो इस वक्त पॉलिटिकल इस वक्त सिचुएशन है, बिलखसूस जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से स्टेटमेंट आई है कि वो कमेटी से भी जो है वो इस्तीफ़ा दे रहे हैं, जो पार्लियामेंट की हैं, साथ ही साथ उन्होंने बाई इलेक्शन ना लड़ने का जो है फैसला किया है। बट डोंट यू थिंक कि माजी में ये स्ट्रैटेजी जो है वो अपनाई जा चुकी है और इसका नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ है, तहरीक इंसाफ को फ़ायदा कोई नहीं हुआ, एंड इन द एंड कि जो एक शैडो गवर्नमेंट का रोल होता है या हुकूमत को अकाउंटेबल ठहराना होता है, उससे भी जो है ये हाथ धो बैठेंगे? मारिया, देखिए, ये मैं 12 मरतबा कह चुका हूँ कि हमने देखा था कि 1985 में पीपल्स पार्टी ने बॉयकॉट किया और उसके बाद उन्होंने बहुत हेवी प्राइस पे की और सबने उनको क्रिटिसाइज भी किया कि आपको कभी भी मैदान में किसी के लिए छोड़ना नहीं चाहिए। और दूसरा, पीटीआई की तो इस वक्त सबसे बड़ी जरूरत ये है कि जब उनको जलसे, जुलूस, तहरीक चलाने की इजाजत नहीं है, तो जब वो इलेक्शंस में जाएंगे तो उनके वर्कर्स को कोई एक्टिविटी मिलेगी, एटलीस्ट विजिबिलिटी नजर आएगी, उनके लीडर्स होंगे वहां पे, वो खिताब करेंगे, कॉर्नर रैलीज होंगी, छोटे छोटे मोटे जलसे होंगे, एक एंगेजमेंट की सूरत हाल बन जाएगी और लोगों को पता लगेगा कि जी शायद वो अभी भी जिंदा हैं और सब कुछ है। लेकिन मुझे ये नहीं समझ आती कि जी आपने कहा कि जी वो जो लाहौर का बाई इलेक्शन है बस उसमें आप चले जाएं, बट रेस्ट ऑफ द बाई इलेक्शंस जो हैं वो उसमें आप हिस्सा नहीं लेंगे। भाई, अगर आप हिस्सा नहीं लेंगे और आप कहते हैं कि जी लेजिटिमेसी नहीं देनी, तो फिर आप एन ब्लॉक रिजाइन करें पार्लियामेंट से और बाहर आ जाएं, इंस्टेड ऑफ लाइक पीसमील रेजिग्नेशन अभी दे रहे हैं कि जी हम कमेटी से बाहर हो गए, हम कमेटीज की चेयरमैनशिप छोड़ देंगे। भाई, बात यह है कि आप डिसाइड करें कि आप आज रिजाइन करते हैं एंड स्टॉप टेकिंग एडवांटेज ऑफ पर्क्स एंड प्रिविलेजेस दैट यू आर बीइंग गिवन एज एन इलेक्टेड एमएनए।
آپ یہ ڈیسائیڈ کریں, آپ نکلیں. اب آپ کو ایک اپرچونٹی مل رہی ہے بھئی کہ آپ کو اگر اتنی ریسٹرکشنز ہیں تو آپ لوگ کم از کم بائی الیکشنز میں نظر آئیں, کچھ نہ کچھ تو کریں. آپ کہتے ہیں کہ جی ہم پھر اس کو لیجیٹیمیسی دیں گے کہ جو کچھ ہوا ہے وہ تو بھائی آپ اگر بیٹھے ہوئے ہیں تو یو ہیو ایکچولی گیون لیجیٹیمیسی ٹو دا سلیکٹڈ پارلیمنٹ. آپ اگر بیٹھے ہوئے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ مان کے بیٹھے ہیں, چاہے آپ یہ بولتے رہیں. ضمیر سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, بٹ اگین یہ بھی مجھے ایک سلیکٹیو جو ہے وہ لگتی ہے یہ لیجیٹیمیسی, مطلب وہی کے پی میں لیجیٹیمیسی جو ہے وہ اپلائی نہیں کرتی, وہ لیجیٹیمیٹ ہے اسی نتیجے میں, اسی الیکشن کے نتیجے میں جو آپ کی حکومت آئی. سو آئی مین اٹس ویری فلاڈ پالیسی, مجھے سمجھ نہیں آتی پالیسی ہے کیا. دیکھیں میں یہ نہیں مطلب the thing is that کہ آپ نے اگر ایک چیز کہی ہے تو پھر یا تو 100% اس پہ پورا اتریں اور پھر فائنل ڈیسائیڈ کریں کہ جی ہم نے یہاں پہ رہنا ہی نہیں ہے. آپ کیا اسٹیبلش کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ اگین ماریا, یہ آپ کو معلوم ہے کہ ایک دفعہ میاں نواز شریف صاحب نے پی ایم ایل این نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم الیکشن نہیں لڑیں گے. پیپلز پارٹی حالانکہ اس وقت سب ایک دوسرے کے مخالف تھے, انہوں نے زور لگایا کہ نہیں, یو ہیو ٹو کم ٹو دا الیکشن, چاہے کم وٹ میں آپ کو الیکشن میں آنا چاہیے, کیونکہ یہ ایک ڈیموکریسی کا حسن ہے. انتخابات ہوں گے, ڈیموکریسی چلے گی. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ انتخابات بالکل ٹھیک. زمین صاحب پوائنٹ آگے, میں ذرا فوزی صاحبہ کی طرف جاؤں. فوزی صاحبہ یہ جو فیصلہ ہے, اینڈ اگین ایٹ دی ایکسپینس آف ریپوٹیشن, بڑا سلیکٹیو جو ہے یہ پالیسی ہے کہ جی کے پی والی جائز ہے, دوسری جو ہے وہ ناجائز ہے. اب ہم کمیٹیز میں بھی نہیں آئیں گے, بائی الیکشن میں بھی نہیں آئیں گے. آپ کو لگتا ہے کہ اس سے پی ٹی آئی کو کوئی فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا؟ میرے خیال میں تو کوئی فائدہ نہیں, مگر آپ نے بھی اور ضمیر صاحب نے بہت اچھی طریقے سے اس چیز کو جو ہے وہ واضح کیا, اسٹرکچر کیا ہے. نمبر 1, ہم بات کرتے ہیں ڈیموکریسی کی اور پی ٹی آئی کہتی ہے تحریک انصاف ہے اور وہ جمہوری عمل کو مضبوط بنانا چاہ رہے ہیں. تو جمہوری عمل تو پیپلز ول کے اوپر ہوتا ہے نا, تو پھر آپ ڈینائی کر رہے ہیں وہاں پر جو آپ کے ووٹرز ہیں جو چاہتے ہیں کہ ان کا ریپرزینٹیٹیو جو ہے وہ پارلیمنٹ میں, نیشنل اسمبلی میں یا پروونشل اسمبلی میں بیٹھا ہو, تو جب آپ کنٹیسٹ نہیں کریں گے تو آپ اس کو رائٹ آف چوائس بھی تو ڈینائی کر رہے ہیں نا. ایک تو بالکل جو ضمیر نے بات کی, میں اس کو ریپیٹ نہیں کروں گی, کہ یہ تو سیاسی طور پہ غلط فیصلہ ہے کہ آپ فیلڈ کھلا چھوڑ دیں. اور انہوں نے سیکھا ہے, نمبر 1 بات. نمبر 2 بات, کہاں پر پارٹی کی کلیکٹیو تھنکنگ ہمیں کہاں نظر آ رہی ہے, یہ پی ٹی آئی کے لیے سیکھنا بہت ضروری ہے. ہمیشہ یہ لوگ الزام لگاتے رہے کہ باقی پارٹیاں جو ہیں وہ موروثی سیاست کرتی ہیں, وہ 1% جو ہے ان کا مینڈیٹ ہوتا ہے, اس کے ارد گرد ڈھونڈتی ہیں. تو کیا آج ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ عمران خان صاحب کو باہر نکال دیں تو سب اچھا ہے, اور وہ پہلے رہنما نہیں ہیں جو سیاسی مقدمات میں یا ادروائز جیل گئے ہیں؟ کیا ان باقیوں کی پارٹیاں مر گئی تھیں؟ ان کی نہیں مری تھیں, انہوں نے الیکشن بھی لڑے تھے. تو آپ بھی تو یہی کہہ رہے ہیں, اس میں کیا انہوں نے مانا؟ آپ دیکھیے کہ ان کی لیڈرشپ کیا کہتی ہے, وہ کہتی ہے چونکہ خان صاحب نے کہا کہ ہم نے استعفیٰ دے دیں تو ہم نے استعفیٰ دے دیا. ویئر از یور کلیکٹیو وزڈم؟ کیا وہ لوگ جو استعفیٰ دے رہے ہیں, آپ جو کلیکٹیو وزڈم کی بات کر رہی ہیں, یہاں تو بہت زیادہ جنہوں نے اس کی حق میں بات کی, بیکاز آپ کو پتا جب وہ ووٹ ہوا تو 9 ور اگینسٹ کے جی جانا چاہیے اور 13 ور فور, لیکن وہ 13 جو ہے ان کی اتنی لان تان ہوئی کہ اس کے بعد ان کو پیچھے ہٹنا پڑا. اس لیے کہ دیکھیے جو ماڈل سوشل میڈیا اور کو استعمال کرنے کا, سوشل میڈیا سے لوگوں تک پہنچنے کا, آواز پہنچانے کا 2018 کے الیکشن میں پی ٹی آئی نے استعمال کیا, جب وہ آگے بڑھتا چلا گیا تو اس میں پروپیگنڈا, اور میں بہت کیئرفلی, کیونکہ اسٹیٹ ٹی وی ہے, میں بہت کیئرفلی یہ ورڈ یوز کر رہی ہوں, پروپیگنڈا, فیک نیوز اور ٹوسٹڈ نیوز اتنی زیادہ شامل ہوئی کہ اس نے پارٹی کی کلیکٹیو جس کو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی تھنکنگ کو اوور شیڈو کرنا شروع کر دیا. انہوں نے کہا جو ہو رہا ہے نا سوشل میڈیا وہ بتائے گا کہ پارٹی کیسے چلے گی. ایسے نہیں ہوتا, پارٹی بتاتی ہے کہ کیسے چلے گی. اور دوسرا, میرے خیال میں یہ اتنا بڑا نقصان کر رہے ہیں آپ کہ آپ نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئر کو بھی چھوڑ دیا. تو آپ تو کہہ رہے ہیں کہ جو اوور سائٹ اور انسٹیٹیوشنل اکاؤنٹیبلٹی کے 2 اسٹرانگسٹ مولڈز آپ کے پاس موجود تھے, آپ نے ان سے ہاتھ چھڑایا کہ ہم آپ کی کسی چیز کو بھی اب نہیں پوچھیں گے. تو پہلے آپ پارٹی ٹو دا کرائم بنے, سلیکٹیو پارٹی ٹو دا کرائم, تو اب بھی آپ یہی کہہ رہے ہیں. ورنہ اس وقت آپ بیٹھ کے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں, کلائمیٹ کی کمیٹی میں, فائنانس کمیٹی میں پوچھتے کہاں گیا لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ کا پیسہ, کہاں گیا گلاف کا پیسہ, کیا کیا ہے آپ نے, یہ پیسہ کہاں لگا, کیوں نہیں ہوا. تو آپ چیک تو کرتے, پوچھ تو کرتے. ایسے کیسے سیاست ہوتی ہے؟ یہ کون سی سیاست ہے؟
ये कौन सी सियासत है, इसी बात को आगे लेके चलूंगी ज़मीर साहब, क्योंकि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की बात की अभी फौजिया ने, तो जुनेद अकबर साहब का मैं एक शॉर्ट सुन रही थी और बेचारे इतने दिल बर्दाश्ता थे, उन्होंने कहा जी हम रिज़ाइन कर रहे हैं कमेटी से और मेरे दोस्त जो हैं शायद मेरे पे कोई स्पेशल शफकत है, उन्होंने खान साहब ने लिखे ये भेजा था कि जी कमेटी से जो है रिज़ाइन करना है, मेरे दोस्तों ने उसमें स्पेशल ऐड करवाया पब्लिक अकाउंट कमेटी से भी रिजाइन करना है, तो मेरे पे कोई स्पेशल जो है वो शफकत है। सो हैविंग सेड दैट, ये इनकी इंटरनल जो पार्टी की डायनामिक्स है, इंटरनल जो पार्टी रिफ्ट है, वो भी इट्स कॉजिंग देम ग्रेट डैमेज, क्योंकि ये जो हर बंदा अपनी जो है डेढ़ इंच की मस्जिद बनाना चाहता है, उसमें एट द एंड ऑफ द डे डैमेज तो पार्टी का हो रहा है। बिल्कुल मारिया, यू हैव राइटली पॉइंटेड आउट। द थिंग इज दैट कि अभी जिस तरह फौजिया ने भी बात की कि कलेक्टिव विजडम जो है वो इट कम्स फ्रॉम द पार्टी के लोगों से। एक इंडिविजुअल जो है वो कलेक्टिव विजडम का मतलब एडवोकेट नहीं हो सकता। तो बेसिकली जहाँ पे बड़े बड़े अच्छे सियासतदान हैं, अनफॉर्चुनेटली वो जेल में बैठे हुए हैं। अब शाह महमूद कुरैशी साहब ने, आपको याद होगा, उन्होंने लेटर लिखा था चेयरमैन को, बानी पीटीआई को, कि जी हमें many others, along with many others, कि हमें इलेक्शन लड़ना चाहिए। तो और दे जाए कि आप इलेक्शन निकल रहे हैं, दूसरा आप पार्लियामेंट के अंदर बैठे हुए आपका फिर काम क्या है? मुझे एक बात बता दें, अगर आपने स्टैंडिंग कमेटीज को छोड़ दिया, आपने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को छोड़ दिया, आपको वहां पे ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस तो आपको बात करने की इजाजत नहीं मिलती है। आपकी ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस जो है वो न कुछ मीडिया दिखा नहीं रहा होता, आप बाहर आके जो बोलते हैं, बात करते हैं वो होता है। तो आपके पास तो ये फोरम्स ऐसे थे जहाँ पे आप गवर्नमेंट के लिए चेक्स रख सकते थे, चेक्स एंड बैलेंस का जो निजाम है, कि आपको ये पता होना चाहिए कि जनाब हुकूमत क्या क्या कर रही है, रिगार्डलेस ऑफ पॉलिटिक्स। आपको मुल्क के लिए भी कुछ करना है, और मुल्क के लिए आप जब आप वोट लेके पार्लियामेंट में आ जाते हैं तो आपने फिर हुकूमत के लिए सफेद छड़ी बनना होता है बेसिकली आपको, ऑपोजिशन को, कि जी हम आपको राह दिखा रहे हैं कि ये गलत है, ये सही है। जरूरी नहीं है कि हर दफा ऑपोजिशन ही गलत हो या हर दफा हुकूमत ही गलत हो, बट हैविंग सेड दैट, पर ज़मीर साहब कथा कलामी की माफ़ी, इवन अगर आप एहतजाज की बात करें, चले उनको इजाज़त नहीं मिलती है, लेकिन उस एहतजाज में एजेंडा कब जो है वो अवाम होता है, उनका अपने पॉलिटिकल मकासद होते हैं। कभी उन्होंने बिजली की बात की, कभी उन्होंने चीनी की बात की, कभी उन्होंने सैलाब की बात की, दीगर चीज़ें तो आती ही नहीं है बीच में। एग्जैक्टली देखें, यही इशू है, और जिसकी वजह से ये पीटीआई अपना नुकसान कर रही है। ये डिस्टेंस होते जाएंगे आवाम से, क्योंकि आपका बेसिकली चाहे जो भी है, आपके ठीक है, आपका दिल, दिमाग, सब कुछ, धड़कन जो है वो आपके बानी पीटीआई है, एग्री, लेकिन आपको ये, उसको किसने बनाया? अवाम ने बनाया। आपको किसने बनाया? अवाम ने बनाया। आप लीडर क्यों हैं? अवाम की वजह से हैं। अगर अवाम ही नहीं, अगर आपसे डिस्टेंस कर जाएगी तो फिर आप क्या करेंगे कल? और ये बहुत छोटी छोटी बातें, जस्टिस नहीं कर सकते, उनके इश्यूज नहीं उठा सकते, वो झंडे उतारें गाड़ियों से, वो सैलरीज लेना बंद करें, यू शुड देन जस्ट सिट होम लाइक यू सेड अर्लियर, कि चूज अ पाथ आइदर हियर और देयर। एग्जैक्टली देख लेना आप अपने, अगर फिर आप तो मतलब डिसाइड कर लेना कि जी ये आधा तीसरा आधा बटेर तो नहीं हो सकता कि आप पार्लियामेंट मेंबर रहे। ज़मीर साहब, फौजिया कुछ कह रही है, आई एम गोइंग टुवर्ड्स द क्लोजिंग ऑफ द प्रोग्राम। फौजिया क्विकली ऐड कर दीजिए, देन आई विल क्लोज द प्रोग्राम। एक लाइन ऐड करना चाह रही थी, जो आपने कहा कि आपको मुफ्तन खाएं खाने की आदत पड़ गई ना, आपने पहले 126 दिन के धरने की खाई, फिर इस्तीफे दे के खाई, अब भी आप आते हैं, शोर मचाते हैं, बाहर चले जाते हैं, बाहर प्रेस टॉक करते हैं अपने घर और शाम को प्रोग्रामों में, तो फिर आप लोगों की बात कहाँ करेंगे? अगर आप कहते हैं हुकूमत खा रही है, तो फिर आप क्या कर रहे हैं? आप भी वही कर रहे हैं। अभी वाले में देख लीजिए, फ्लड में पंजाब में कहाँ है एमपीए एमएनए पीटीआई के, इनका सोशल मीडिया विंग इतना स्ट्रांग है। मुझे बताइए कितने क्लिप्स आपने देखे जहां इनका एमएनए खड़ा हो गया है। आपने सायरा अफजल तारड़ का एक क्लिप, आई एम रियली सॉरी, आई हैव टू इंटरजेक्ट देयर, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है, लेकिन गुफ्तगू को अगर सम अप करूं तो यही है कि जो ऑपोजिशन होती है, बेशक उसको जो है वो टफ टाइम भी मिल रहा हो, बट एट द एंड ऑफ द डे ऑपोजिशन शैडो गवर्नमेंट होती है। गवर्नमेंट को टफ टाइम देना उनका काम होता है, उनको अकाउंटेबल ठहराना उनका काम होता है। तो इस तरह तो आपने पूरा जो मैदान है वो खुला छोड़ दिया है। On that note, we'll close today's program. Fauzi Saiba, pleasure to have you here with us. Zamir Saab और अतर काज़मी साहब, thank you for taking time for the program. We'll see you next week. Good night and Allah Hafiz.